अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर नैना ताज। आज हम बात करेंगे व्हाट इज कंट्रासेप्शन एंड व्हाट आर द मेथड्स ऑफ यूजिंग कंट्रासेप्शन स्पेशली फॉर फीमेल्स। तो जो कंट्रासेप्शन है दैट इज फैमिली प्लानिंग और वक्फा। जो हम बच्चों की पैदाइश में जो हम वक्फा करते हैं उसको हम कंट्रासेप्शन कहते हैं। और उसके जो मेथड्स हैं वो स्पेशली फॉर फीमेल्स, उसके कुछ टेम्परेरी मेथड्स होते हैं, कुछ परमानेंट मेथड होते हैं। और जो टेम्परेरी मेथड्स हैं उसमें कुछ नेचुरल होते हैं, कुछ हार्मोनल होते हैं। अच्छा, आज हम स्पेशली आपको नेचुरल मेथड्स के बारे में गाइड करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको हार्मोनल मेथड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो जो नेचुरल मेथड्स हैं उसमें, क्योंकि आपको पता है कि आजकल लोग दोबारा वापस नेचर की तरफ जा रही हैं और हर फीमेल की कोशिश होती है कि वो कम से कम हार्मोन यूज करें। तो हम हर पेशेंट को ऑप्शन डिस्कस करना डॉक्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो जो फर्स्ट ऑफ ऑल जो लिस्ट है दैट इज फॉर नेचुरल मेथड, उसमें जो हमारे पास आपको गाइडेंस देने के लिए दैट इज number 1 is cervical mucus method, number 2 calendar rhythm method, temperature control method, fertility sparing or fertility awareness method or tracking period, and temperature record method and lactational amenorrhea method। और उसके अलावा फीमेल कंडोम्स एंड क्वाइटस इंटरप्टस। तो सबसे पहले हम बात करेंगे व्हाट इज सर्वाइकल म्यूकस मेथड। अच्छा, इसमें जो नेचुरल मेथड है सर्वाइकल म्यूकस मेथड, उसमें हम क्या करते हैं कि उसमें हम नेचुरली जो मतलब फीमेल्स के विजाइना से, यानी उसके बच्चेदानी के मुंह से या जो उसका जिस्म है उसके मुंह से जो मटेरियल, जो मवाद, जो उसका लिकोरिया या डिस्चार्ज व्हाटसोएवर, जो आप उसको कॉन्टिन्यूसली वॉच करते हैं, आप देखते हैं कि वो आपको कैसे पता लगता है कि आपका जो है ना, अब उन डेज में आपको आप चेक करते रहते हैं वो आपका जो मवाद है, जो डिस्चार्ज है, जो म्यूकस है, वो जो ओवुलेशन डेज होते हैं या जिन डेज में प्रेगनेंसी का चांस ज़्यादा होता है, उन डेज में वो जो मटेरियल है, जो मवाद है, जो डिस्चार्ज है, जो सर्वाइकल म्यूकस है, वो बहुत ज़्यादा वेट, स्लिपरी, हैवी हो जाता है। वो इसलिए वो वेट, स्लिपरी और हैवी होता है कि वो स्पर्म्स को इजीली जो है ना वो फौरन पिक कर सके और फौरन से वो उसको ओवुलेशन हो जाए और कंसेप्शन हो जाए और प्रेगनेंसी हो जाए। तो उन डेज में आपने अपने जो आपका जो म्यूकस है, जिन डेज में ये मैंने आपको गाइड किया, उन डेज में आपने हस्बैंड से अवॉइड करना है, उससे परहेज करना है, उससे आपने इंटरकोर्स नहीं करना, मिलना नहीं है हस्बैंड से उन डेज में जब आपका सर्वाइकल म्यूकस थिक हो जाए, वेट हो जाए एंड स्लिपरी हो जाए। अच्छा, और दूसरा मेथड है कि टेम्परेचर रिकॉर्ड। अच्छा, अब जो नॉर्मली जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा आपका टेम्परेचर नॉर्मल होता है, लेकिन जो ओवुलेशन डेज होते हैं, ओवुलेशन डेज जैसे कि मैंने आपको गाइड किया कि उन डेज में जिनमें प्रेगनेंसी का चांस ज्यादा होता है, उन डेज में जो है वो टेम्परेचर 1 to 2 डिग्री सेंटीग्रेड आपका हाई होता है। तो आपको डेली अपना टेम्परेचर का रिकॉर्ड रखना है, और जिन डेज में आपका टेम्परेचर थोड़ा सा अप होने लगे, थोड़ा सा आपका डिग्री सेंटीग्रेड 30 जो नेचुरल बॉडी टेम्परेचर है उससे 1 to 2 डिग्री अप हो जाए, तो उन डेज में आपने हस्बैंड से परहेज करना है। अच्छा, और फिर जो आपका फर्टिलिटी अवेयरनेस मेथड और फर्टिलिटी स्पेयरिंग मेथड है, उसमें आपने एक जो जिसको हम ट्रैकिंग पीरियड कहते हैं, आपका वो जो ट्रैकिंग पीरियड है उसमें आपका वो आपने अपने जो डेज होते हैं उसको ट्रैक करना होता है। और जो आपका मतलब कैसे कहना चाहिए कि ओवुलेशन डेज में आपने
وہ جو سائز ہے اووا کا، جب کیونکہ ہر مہینے آپ کا جو ایگز ہیں وہ آپ کے پیریڈس ڈیز کے اسٹارٹ میں وہ ایگز 7 2 پیریڈس کے نہانے کے بعد وہ آپ کے جو اووا ہے، جو آپ کے ایگز ہیں اس میں وہ آپ کا جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس میں آپ نے اپنے وہ جو اووم ہے، جو آپ کا جو اووری ہے، جو یوٹرس کے ساتھ جو انڈے دانیاں ہیں، اس کے سائز کو آپ نے میئر کرنا ہے۔ وہ آپ کا سائز آہستہ آہستہ 9 to 16 days پہ اس کا آپ نے میئر کرتے جانا ہے۔ جب اووا کا سائز 12 mm ہو جائے، یعنی 12 mm ہو جائے، تو وہ تھوڑا سا، کیونکہ ہر مہینے وہ 3 سے 4 آپ کے جو ایگز ہیں وہ بنتے ہیں، اس میں جو ہے نا جو بڑا ہوتا ہے وہ رپچر ہوتا ہے اور اس میں سے اووا ریلیزڈ ہوتا ہے، تو ایٹ لیسٹ جو میکسیمم ہوتا ہے وہ ایٹ لیسٹ 12 mm کا ہو۔ تو جو 12 mm کا سائز ہوتا ہے، تو آپ کا جب وہ اووا بڑھنا شروع ہوتا ہے اور ٹریکنگ پیریڈ ہوتے ہیں، ان ڈیز میں آپ نے تھوڑا سا ہسبینڈ سے پرہیز کرنا ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو آپ کا اور جو لیکٹیشنل ایمینوریا میتھڈ ہوتا ہے، اگر ان عورتوں کا یعنی کہ جو بچے کو بہت زیادہ ایکسکلوسیو بریسٹ فیڈنگ کرتی ہیں، یعنی صبح دوپہر شام رات پلاتی ہی بچے کو دودھ ہے اور اس میں ان کو پیریڈ سٹاپ ہو جاتے ہیں، تو وہ بھی ایک نیچرل طریقہ ہوتا ہے کہ ان کو جو ہے نا وہ پریگننسی سے وہ وقفہ ان کو ہو جاتا ہے نیچرلی۔ اور اس کے علاوہ جو فیمیل کنڈومس ہیں، یعنی کہ جیسے میل کنڈومس ہوتے ہیں جو کہ غبارہ بولتے ہیں، وہ پاکستان میں وہ آن لائن اویلیبل ہے، اور یو ایس اور باہر کے ملکوں میں تو کب سے تھا، تو اب پاکستان میں بھی وہ فیمیل کنڈومز اویلیبل ہیں، وہ یوز کیے جا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کوائٹس انٹرپٹس میتھڈ ہے۔ کوائٹس انٹرپٹس میتھڈ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے یعنی کہ اس کو ڈسچارج جو ہے وہ بچے دانی کے اندر نہ جائے، ہسبینڈ سے وہ کوائٹس کو آپ نے ڈسچارج ہونے سے پہلے اوائڈ کرنا ہوتا ہے، اس کو باہر ڈسچارج کرنا ہوتا ہے۔ کیلنڈر ریدم میتھڈ، اچھا کیلنڈر ریدم میتھڈ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی جو آپ کے ڈے جو اوولیشن ڈیز ہوتے ہیں، اچھا کیلنڈر ریتھم میتھڈ یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کے اوولیشن ڈیز ہیں وہ یوزلی ہر فیمیل کے 8 to 18 ڈیز ہوتے ہیں، تو آپ نے اپنے پیریڈس کے جو 8 to 18 ڈیز ہوتے ہیں ان پیریڈس میں آپ نے اپنے ہسبینڈ سے پرہیز کرنا ہے، اوائڈ کرنا ہے۔ تو یہ بھی ایک نیچرل طریقہ ہے وقفے کے لیے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو جو اس کے پرماننٹ میتھڈس ہیں جو کہ فیمیلز کے اسپیشلی، اس کے بارے میں آپ کو گائیڈ کریں گے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔